हसन अयूब साहब, अगर अभी तक जो मामला नजर आ रहे हैं, लुक्स लाइक कि थिंग्स आर गोइंग टू बी वेरी टफ फॉर पीटीआई। फायदा किसको होगा इसका? किस जमात को आपको लगता है? पंजाब में ऑब्वियसली लगता है कि पीएमएलएन को शायद फायदा हो, बाकी दीगर जगहों पे आपको क्या लगता है? देखिए, बात ये है कि फ़ायदा तो हर जमात को होगा जो उनके मुखालिफ इलेक्शन लड़ रही हैं। चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज का सिर्फ अगर आप नाम लेना चाह रही हैं तो मतलब उनका नाम ले लें, यकीनन पंजाब के अंदर उनको फ़ायदा होगा। आईपीपी को भी फ़ायदा हो सकता है, उसका पीपल्स पार्टी को भी फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि देखिए तहरीक इंसाफ को तो वोट मिलना है एंटी नवाज वोट पंजाब के अंदर। तो पंजाब के अंदर एंटी नवाज वोट है, वो मुस्लिम लीग नवाज के पास तो नहीं आना, वो तो वोट जाना है या आईपीपी के पास जाएगा या पीपल्स पार्टी के पास जाएगा। तो वो वोट बैंक जो है, यानी ओबियसली अगर बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ के पास नहीं होता तो प्रॉब्लम जो इससे ज़्यादा प्रॉब्लम होना है वो ये होना है कि अगर सपोजिटली 3-4 इंडिपेंडेंट उम्मीदवार एक कॉन्स्टिट्यूंसी में आते हैं तो वो 3 के 3 ये क्लेम कर रहे होंगे जी कि मैं जो है वो तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार हूँ। अब आवाम को कौन बताएगा कि जी कौन सा हकीकी तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार है? तो बुनियादी इशू तो ये है। और जो दूसरी बात मुजाहिद साहब फरमा रहे थे, जो कि आज के हालात के हवाले से वो बात कर रहे थे कि हालात जो हैं वो खासे जो है वो परेशान कुन हैं, तो एक जमात के लिए बिलखुसूस, तो उस जमात से पूछे ना कि ये कि किसने उनको कहा था, कौन से डॉक्टर ने उनको मशवरा दिया था कि जाकर अटैक करो आप रियासती इदारों के ऊपर, रियासत पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो जाएं। यानी किसी ने, आपने सुना कि बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई, लेकिन पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया था। नवाज शरीफ साहब को निकाला गया तो उन्होंने कहा कि मुझे क्यों निकाला, लेकिन किसी ने हमला नहीं किया रियासती इदारों के ऊपर। और किसी ने, उस टाइम भी महकमा ज़राअत था, अगर आपको याद हो 2017-18 के अंदर महकमा ज़राअत के लोगों ने आए थे और सेनेट के इलेक्शंस में जब सादिया अब्बासी वगैरह मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार थे तो जब उन्होंने कहा कि क्योंकि ये नवाज शरीफ साहब के जो है साइंस से टिकट्स इशू हुए लिहाजा उनके उम्मीदवारों को उन्होंने इंडिपेंडेंट कर दिया था। ठीक है, तो बात यह है कि ये मकाफाते अमल है, तारीख अपने आप को दोहरा रही है। लेकिन अगर आप बात समझे, अगर हम पीएमएलएन की तरफ थोड़ा सा बात मुकम्मल कर लूं, मैंने बड़ा पेशेंटली सुना, अगर आप मुझे सुन ले, मैं बात कंप्लीट कर लूं। अच्छा, अब ये मकाफाते अमल है। अब अगर सपोजिटली तहरीक इंसाफ को लेवल प्लेइंग फील्ड दरकार है तो उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड वहीं से मिलेगी जिनके ऊपर उन्होंने हमला किया है। उनको मुस्लिम लीग नवाज ने ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देनी, उनको पीपल्स पार्टी ने या किसी और सियासी जमात ने नहीं देनी। जिनके साथ उन्होंने जंग छेड़ी है उन्हीं के साथ सीज फायर करना होगा। जी, अब आप मेरी बात कंप्लीट होगी। ओके, सो नून लीग के अंदर टिकटों के हवाले से क्या बहस हो रही है? मरियम नवाज ने एक वक्त में कहा था कि लोटों को कभी नहीं हम दोबारा आने देंगे, लेकिन अब काफ़ी हम देख रहे हैं कि पुराने साथी, मसलन फैसलाबाद में राना एहसान अफजल की जगह राजा रियाज के दरमियान मुकाबला है, जलाल चौधरी और नवाब शेर वसेर का मुकाबला चल रहा है। दानियाल अजीज का कह रहे हैं कि शायद मामला ठीक हो गया है, लेकिन ये इनसाइड चपकलिश क्या है पीएमएलएन में? ये तो फितरी अमल है, यानी एक नशिस्त के ऊपर जब 6 उम्मीदवार हैं तो 6 उम्मीदवारों में से किसी एक को ही मिलना है टिकट। तो लिहाजा इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल के अंदर, जैसे आपने नवाब शेर वसीर और तलाल चौधरी का कंपैरिजन की बात की, या राजा रियाज साहब की और जो थे दूसरे राना अफजाल साहब के साहबजादे, मुझे नाम उनका शायद नहीं मालूम, राना अफजाल साहब के साहबजादे जो हैं उनके दरमियान जो इशू है, तो राजा रियाज साहब को मेरे ख्याल से वो कौमी असम्बली का टिकट मिल रहा है, और जो एमपी के नशिस्त के ऊपर आई बिलीव कि वो राना अफजाल साहब के साहबजादे जो हैं एडजस्ट हो जाएंगे। और जहाँ तक सवाल है नवाब शेर वसीर का, तो नवाब शेर वसीर साहब अगर छोटी नशिस्त पर आना चाहें तो शायद उनको टिकट मिल जाए। तलाल चौधरी का टिकट जो है वो छीन नहीं पाएंगे। और ये गो के यानी एक पार्लियामेंट्री बोर्ड के अंदर जो प्रेसिडेंट है मुस्लिम लीग नवाज के, उन्होंने कुछ ऐसी जो है वो एक अल्फाज अदा किए जिससे ये तासुर मिला शायद कि वो लोग जो कि अपनी सियासी वफादारी तहरीक इंसाफ को छोड़कर मुस्लिम लीग नवाज के साथ शामिल हुए हैं तो उनको टिकट्स मिल रहे हैं। लेकिन वो उन्होंने अपनी जो बात की थी उसमें जो लास्ट वर्ड था, उन्होंने कहा था कि हतमी फैसला नवाज शरीफ साहब करेंगे। तो नवाज शरीफ साहब ने तो बड़ा कैटेगोरिकली, बड़ा लाउडली और क्लियरली ये बयान कर दी है कि वो तलाल चौधरी जैसे वफादार कारकुन को इग्नोर नहीं कर रहे। राइट, हसन आप इस पे कमेंट कर सकते हैं। देखिए, बात ये है कि मैंने तो बात दोबारा मैं वही बात रिपीट करता रहता हूँ। बात ये है कि तहरीक इंसाफ का जहाँ उसने मत्था लगाया है तो डील तो उनसे करना पड़ेगा ना। देखिए, बात ये है कि सियासत बंद गली से रास्ते निकालने का नाम है।
لیکن تحریک انصاف نے یعنی کھلے رستوں سے وہ خود بند گلی میں گئی ہے. دیکھیں جب یہ وزیراعظم تھے جو بانی چیئرمین ہیں تحریک انصاف کے, یہ پرائم منسٹر تھے, سوات گئے, تو پھر اس کے کانسیکوینس بھی آئیں گے نا. ٹھیک ہے حسن, آپ نے ایک ٹویٹ کیا کہ کے پی میں لگ رہا ہے کہ مولانا آ رہا ہے, لیکن جب ہم رپورٹر سے بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں, رپورٹر سے بھی اور بڑے اہم جگہوں پہ بھی, تو جو ایک محتاط اندازے ہیں اس میں تو پی ٹی آئی مضبوط نظر آ رہی ہے ان رپورٹس کے مطابق. کے پی میں پیپلز پارٹی, جے یو آئی, این پی اور قومی وطن پارٹی میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ میں فارمولا بھی طے ہو گیا. سو مولانا فضل الرحمان اور نون لیگ کی جو انڈرسٹینڈنگ تھی وہ ابھی اس وقت ہمیں بیک گراؤنڈ میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دیکھیں بات یہ ہے فریہ کہ آپ کے رپورٹرز نے اپنی رپورٹنگ کرنی ہے, میں نے اپنی جو انفارمیشن کے اوپر اپنا انالیسس دینا ہے اور اپنی جو چیزیں میں بیان کر رہا ہوں. دیکھیں جہاں پر میری کیلکولیشن ہے کہ جو سندھ ہے وہ پیپلز پارٹی سے لیا نہیں جا سکے گا چاہے جتنے مرضی اتحاد بن جائیں. اس طرح جو پنجاب ہے وہاں پر پاکستان تحریک انصاف جو مسلم لیگ نواز کے سامنے ریت کی دیوار ثابت ہوگی. اور اگر آ جائیں کے پی کے اندر, تو کے پی کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ٹف ٹائم ضرور دینے جا رہی ہے, لیکن نشستیں نکالنا ان کے لیے بظاہر ناممکن دکھائی دے رہا ہے. اس کی ریزنز ہیں, اس کی ریزنز یہ ہیں کہ ان کی جو سیکنڈ ٹیئر ایون تھرڈ ٹیئر کی لیڈرشپ جو ہے وہ دکھائی نہیں دے رہی. اب وہ لوگ جو کہ کاغذات نامزدگی موجودہ حالات کے اندر, حالات کو بھی دیکھیں نا آپ, وہ کاغذات نامزدگی جمع تو وہ کرا نہیں پا رہے, بھاگ رہے ہیں, چھپ رہے ہیں, تیسرے دن اپنی پارٹی چھوڑ جاتے ہیں. تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس ٹائم تحریک انصاف جو ہے وہ کے پی کی جو ہے وہ اسمبلی جیت پائے گی؟ کیا خیبر پختونخوا کی حکومت اگر آپ کو بنتی دکھائی دے رہی ہے تحریک انصاف کی, دین آئی مسٹ سے کہ یو نیڈ ٹو ویک اپ. تحریک انصاف کے پاس دیکھیں ان کے پاس ایک آپشن تھا اور انہوں نے یہ 2-3 ماہ اپنے ضائع کیے ہیں. انہیں اپنے لیے لیول پلینگ فیلڈ کا جو ہے کے لیے جو حالات کو مؤثر کرنا تھا, انہیں نیگوسیشنز کرنی تھی. ان کے پاس بڑی سینئر پولیٹیشنز تھے, ان کے پاس بڑے سینئر وکلا کی ٹیم تھی جن کے اوپر اعتماد کرنا چاہیے تھا بانی چیئرمین کو. اور میں پھر بات وہی ریپیٹ کروں گا کہ سیاست میں آپ نے راہیں نکالنی ہوتی ہیں, آپ نے راستے تلاش کرنے ہوتے ہیں, آپ نے کچھ لو اور کچھ دو کرنا ہوتا ہے, آپ نے کئی دفعہ آگے چارج کرنا ہوتا ہے اور کئی دفعہ 5-6 قدم پیچھے ہٹنا ہوتا ہے. تو انہوں نے تو پیچھے ہٹنا سیکھا ہی نہیں. پہلے تو جو چیف آف آرمی سٹاف کی اپوائنٹمنٹ تھی وہ آپ کا معاملہ تھا ہی نہیں, وہ آپ کا ہیڈک تھا ہی نہیں. آپ نے اس میں اپنے سیاسی گرو کے کہنے کے اوپر آپ خود ملوث ہوئے, پھر آپ نے ہر چیز کے اندر مداخلت کی, پھر اس وقت آپ نے لانگ مارچ کیا, پھر آپ نے ڈی جی سی کو ایف آئی آر میں نومینیٹ کرنے کی کوشش کی. ٹھیک ہے بھائی آپ نے جو کچھ کیا ہے تو پھر بھگتو. ٹھیک ہے. سو آپ کہہ رہے ہیں کے پی کے میں بھی پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے. مجاہد صاحب, نون نے تو